अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम तख्ती नंबर 6 पढ़ेंगे, हरकात और तनवीन की तख्ती। हम हरकात की तख्ती और तनवीन की अलग अलग पढ़ चुके हैं। अब दोनों चीजें एक ही तख्ती में आ जाएंगी। अब इस तख्ती में दूसरी तख्ती की तरह हम रवानी से पढ़ने की भी कोशिश करेंगे। हमजा ज़बर अ, हमजा ज़बर अ, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, अब अब, दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़बर दन, अबदन। अबदन, दाल दो ज़बर अलिफ दन भी पढ़ सकते हैं और दाल दो ज़बर दन भी पढ़ सकते हैं। अबदन, अबदन, अब अबादन नहीं पढ़ना इसको, क्योंकि ये हरकात जो है इनको जल्दी से अदा करना है, इनको खींचना नहीं है। अबादन, अबादन नहीं या आबदन नहीं, अबादन जल्दी से अदा कर दें। अबदन, अबदन, हमजा ज़बर अ, हमजा ज़बर अ, ह ज़बर ह, ह ज़बर ह, अह, अह, दाल दो पेश तुन, दाल दो पेश दुन, अहदुन। अहदुन, हमजा ज़बर अ, हमजा ज़बर अ, ख ज़बर ख, ख ज़बर ख, अख, अख, द ज़बर ज़, दा ज़बर ज़, अखज़, अखज़, अखज़ नहीं करना, अखज़, अखज़। अखज़, हमजा ज़बर अ, हमजा ज़बर अ, द ज़ी, दा ज़ी, अज़ी, अज़ी, नून ज़बर न, नून ज़बर न, अज़ीना। अज़ीना, हमजा ज़बर अ, हमजा ज़बर अ, मीम ज़बर म, मीम ज़बर म, अमा, अमा, रा ज़बर रो, रा ज़बर र, अमर। अमर, हमजा ज़बर अ, हमजा ज़बर अ, नून पड़ा ज़बर ना, नून पड़ा ज़बर न, अना। अना, अब ये जो पड़ा ज़बर है यानी ये एक जायद अलिफ है, तो इसको हम नहीं पढ़ेंगे, हम सिर्फ नून ज़बर ना पढ़ेंगे और इसको पड़ा ज़बर पढ़ेंगे, तो इसलिए आवाज अना की नहीं आएगी, अना की आएगी। अना, अना, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, खो ज़ेर खी, ख ज़ेर खी, बखी, बखी, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, बखीला। बखीला, खो पुर पढ़ेंगे, चाहे इसके ऊपर ज़बर हो या ज़ेर हो। बखीला, बखीला, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, बरो, बारो, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, बरोरो। बारो रा, ता दो ज़ेर तिन, ता दो ज़ेर तिन, बरोरोतिन। बरोरोतिन, अब बरारतिन नहीं पढ़ना या बाररतिन नहीं पढ़ना, बा रो रो तिन, बरारतिन। बरोरोतिन, जीम ज़बर जा, जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ, जा, जा, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, जअला। जअला, जीम ज़बर जा, जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, मीम ज़बर मा, जमा। जमा, आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ, जमा। जमा, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, हसा। हसा, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, हसदा। हसदा, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, शीन ज़बर शा, हशा। हशा, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, हशरा। हशरा, खा ज़बर खा, खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, शीन ज़ेर शी, खुशी। खुशी, या ज़बर या, या ज़बर या, खुशिया। खुशिया, खा ज़बर खा, खा ज़बर खा, लाम
زبر لا لام زبر لا خلا خلا قاف زبر قا قاف زبر قا خلق خلق خا پیش خو خا پیش خو لام زیر لی لام زیر لی خلی خلی قاف زبر قا قاف زبر قا خلق خلق ذا زبر ذا ذا زبر ذا كاف زبر كاف كاف زبر كاف ذكى ذكى را زبر را را زبر را ذكر ذكر را زبر را را زبر را فا زبر فا فا زبر فا رفع رفع عين زبر ع عين زبر ع رفع رفع را زبر را را زبر را قاف زبر قاف قاف زبر قا رقى رقى با زبر با با زبر با رقبة رقبة تا دو زيت تادو زيت رقبة رقبة سين بيسو سين بيسو را بيشرو را بيشرو سورو سورو را دو بيشرون را دو بيشرون سرور سرور سين زبر سا سين زبر سا فا زبر فا فا زبر فا سفا سفا را زبر را را زبر را سفر سفر تا دو زيت تادو زيت سفرة سفرة صاد بيسو صاد بيسو حا بيشو حبشو صحو صحو فادو زبر فن فادو زبر فن صحفا صحفا واو زبر وا واو زبر و سين زبر سا سين زبر سا وسا وسا قادو زبر قن قادو زبر قن وسقا وسقا قا زبر قا با زبر با قبا قاب دو زرق قبق قا زبر قا با زبر با قبا قاب دو زبر قن قبق قا بيشتو واو دو زبر ون قوان عين زبر ع با زبر با عبا سين زبر سا عبس عين زبر ع دا زبر دا عدا لام زبر لا عدل عين زبر ع لام زبر لا على قاب دو زرق علق عين زبر ع ميم زبر ما عمى دال دو زرد عمد عين زرعي نون زبرنا عينا بادو زبربا عنبا وعين زبرغ با زبربا غبا را زبر غبر دادو بيشتن غبرة فا زبر فا عين زبر ع فع لام زبر لا فعل قاف زبر قا تا زبر تا قتا را زبر را قتر تا دو بيشتن قترة قا بيشقو تا ديرتي قتي لام زبر لا قتل قاف زبر قا دال زبر دا قد را زبر را قدر قاف بيشقو را زيري قري همزة زبر أ قري أ قاف زبر قا سين زبر سا قسم
میم دو پیش مون قسمون کف زبر کف با زبر با کب دال دو زیر دین کبدین کا پیش کو تا پیش تو کتو با دو پیش بون کتبون کف زبر کف سین زبر سا کسب با زبر با کسب کف زبر کف فا زبر فا کف را زبر را کفر کف پیش کو فا پیش فو کفو واو دو زبر ون کفوان لام پیش لو با زبر با لوبا دال دو زبر دن لوبدن لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لوما زا تا دو زیر تن لوما زتن لام زبر لام ها زبر ها لها با دو زیر بن لهب میم زبر ما سین زبر سا مسا دال دو زیر دن مسدن نون زبر نا قا زیر قی نقی را زبر را نقی را تا دو زبر تن نقیرتن واو زبر و جیم زبر جا وجا تا زبر دا وجد واو زبر و سین زبر سا وسا قاف زبر قا وسقا واو زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با وقبا واو زبر و لام زبر لا ولا دا زبر دا ولدا واو زبر و ها زبر ها وها با زبر با وهبا ها پیشو میم زبر ما هما زا زبر زا هما زا تا دو زیر تن هما زتن ها پیشو تا دو زبر دن هدن